फेडरल मिनिस्टर्स, चीफ सेक्रेटरीज, गवर्नमेंट ऑफिशल्स, आप सबको यहाँ पर दिल की गहराइयों से अपनी तरफ से और हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से खुशामदीद कहता हूँ। वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरीम नवाज़ साहिबा वो तशरीफ़ ना ला सकें, अलील अल्लाह ताला उनको सेहत कामिला अता फरमाए। आज हम NAC के इस फोरम पर जमा हैं। तमाम सूबाई वज़ीर आला का मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने इस सारे अरसे में हर मरहले पर मुशावरत की और मावनत की, और इसी तरीके से वफाक ने पूरी दिलजमी के साथ और इंतहाई संजीदगी के साथ सूबों के साथ मुशावरत की हर मामले के ऊपर, और पाकिस्तान के बेहतरीन मुफाद में हमने कौमी फ़ैसले किए। और यही वजह है कि आज हमारी मईशत इसके बावजूद के बड़े बड़े चैलेंजेस का हमें सामना करना पड़ा। आज मैक्रो लेवल पर हमारी मईशत स्टेबल है, लेकिन इसके अंदर अब ग्रोथ की इंजेक्शन एक इंतहाई अहम मरहला है। एम्प्लॉयमेंट, प्रोडक्शन, एक्सपोर्ट्स और इकनॉमिक एक्टिविटी को आगे बढ़ाना, ये आज हम सब की मुश्तरका ज़िम्मेदारी है। इस हवाले से सब ने मिलकर कोशिश की कि IMF प्रोग्राम पर हम अमल पैरा रहें। बावजूद के बाज़ बड़े मुश्किल मरहले आए। मिसाल के तौर पर अभी जो हालिया क्राइसिस आया, जो कि अभी तक चल रहा है, उससे जो तेल की कीमतें जो आसमानों पे चली गई, तो एक बहुत बड़ा एक क्राइसिस था, बहुत बड़ा चैलेंज था। और ये मुमकिन नहीं था कि वफाक और सूबे आपस में मिले बगैर इस इंतहाई मुश्किल वक्त को निभा सकते। इस हवाले से भी मैं सूबों का, वज़ीर आला का दिल की अता गहराइयों से मैं मशकूर हूँ कि उन्होंने भरपूर मावनत की, चाहे वो पंजाब है, चाहे वो सिंध है, चाहे वो बलूचिस्तान है या KP है। मगर इस सूबाई मावनत से पहले 128 अरब रुपए वफाक अपने इंतहाई महदूद वसाइल से खर्च कर चुका था। वगरना जो आपने राशनिंग देखी, लंबी क्यूज़ देखी, वो अल्हम्दुलिल्लाह वो पाकिस्तान में दूर दूर तक उसका साया तक नहीं था। क्या वजह थी कि चारों सूबों की और वफाक की बामी यगानकत, हमारी सेंस ऑफ अंडरस्टैंडिंग और टीम वर्क, ये उसका नतीजा था कि पेट्रोल स्टेशन पे लाइनें नहीं लगीं, और फिर आवाम की जो तवक्कुआत थी उसके ऊपर पूरा उतरने के लिए हमने हद्दुल मक़दूर कोशिश की। इसी तरीके से मैं अर्ज़ करूँगा कि आज जो हम जिस बजट के हवाले से NAC का ये फोरम जो बैठा है, इस हवाले से पिछले कई हफ्तों से हमारी भरपूर सूबों से मुशावरत जारी थी कि मज़ीद वसाइल हम कहाँ से लेके आएँ, कि आज सबसे बड़ा जो आपका चैलेंज है वो आपके अपने डिफेंस को, दिफा को मजबूत बनाना। जो आपके जो टेररिज्म है, जिसके ऊपर पूरी कौम कुर्बानियाँ दे रही है, ख़ास तौर पर सूबा KP और सूबा बलूचिस्तान के अवाम, माएँ बहनें, जवान बेटे, बच्चे बच्चियाँ, और उसके साथ लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़, हमारी आर्म फोर्सेस के जवान और अफसर, वो दिन रात कुर्बानियाँ दे रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि जब तक हम एक यकजां दो कालिब होकर हम इस दहशतगर्दी का मुकाबला नहीं करेंगे, इस नासूर का ख़ात्मा नहीं होगा। और मुझे कामिल यकीन है इंशाअल्लाह कि इन
قربانیوں کے نتیجے میں، ہماری باہمی اتحاد اور اتفاق کے نتیجے میں اس کا مکمل صفایا ضرور ہوگا انشاءاللہ۔ اسی طریقے سے اب معیشت کو آگے بڑھانے کے لیے، کیونکہ میکرو لیول کی جو اسٹیبلٹی ہے اس سے عام آدمی کو اس سے کیا سروکار ہے؟ عام آدمی کو غرض ہے امپلائمنٹ سے، پروڈکٹیو ملازمت سے، زراعت میں کس طرح ترقی ہوگی، صنعت میں کس طرح ترقی ہوگی، ایکسپورٹ کس طرح بڑھیں گی۔ تو اور پھر عام آدمی جو ملازم پیشہ ایک جوان ہے، ایک افسر ہے، یا ایک گریڈ 16 کا ملازم ہے، یا وہ پرائیویٹ سیکٹر میں ہے، اس کو ہم کیا ریلیف دے سکتے ہیں؟ اور صنعت کے پہیے کو گھمانے کے لیے، تیزی سے گھمانے کے لیے ہم کیا ریلیف دے سکتے ہیں؟ اس کے لیے وسائل ہمیں درکار ہیں۔ تو تفصیل میں جائے بغیر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج اگر ہم نے اپنی گروتھ لے کے آنی ہے، اور جو ہماری جو اکانومی ہے اس کی جو GDP ہے اس میں تیزی سے اضافہ لے کے آنا ہے، تو ہمیں اکانومی میں ایسے انسینٹیوز انجیکٹ کرنے ہوں گے جس سے ایکسپورٹس بڑھیں، جس سے مینوفیکچرنگ وہ ریوائیو ہو اور اکانومی وہ ٹرانسفارم کرے۔ کل رات میں نے خود MD IMF سے بڑی تفصیل سے گفتگو کی۔ She was extremely appreciative of Pakistan's sincere efforts۔ میں آخری بات اس حوالے سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جہاں پر ہم نے پورا 1-1.5 مہینہ صوبوں کے ساتھ مشاورت کی، اور اس حوالے سے میں سب سے پہلے صوبہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ کا، مریم نواز صاحبہ کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اور اپنے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب کا، ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جنہوں نے اس میدان میں انہوں نے پہلا قدم اٹھایا، اینڈ آئی ایم ویری گریٹفل ٹو دیم۔ اس کے بعد میں جناب پریزیڈنٹ آصف زرداری صاحب کا، جناب چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کا، اور چیف منسٹر سندھ اور ان کی ٹیم کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ اور اسی طریقے سے میں جناب آفریدی صاحب جو ہمارے وزیر اعلیٰ ہیں نوجوان KP کے، میں ان کا بھی شکر گزار ہوں۔ میں میر سرفراز بگٹی صاحب کا بھی دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ویری گریٹفل اینڈ ویری ڈیپلی ٹچڈ دیٹ وداؤٹ provincial and federal integration and support we wouldn't have reached this point despite huge challenges where we are۔ اور اب ہمیں آگے بڑی تیزی سے بڑھنا ہے۔ سب کو ہمت دے۔ God bless you. Thank you very much۔ قومی اقتصادی کونسل اجلاس کے شرکا سے گفتگو کر رہے تھے۔ وفاق نے ہر معاملے پر انتہائی سنجیدگی کے ساتھ صوبوں کے ساتھ مشاورت کی ہے۔ اقتصادی کونسل کے اجلاس میں وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ بجٹ کے حوالے سے مشاورت اور معاونت پر تمام وزرائے اعلیٰ کا شکر گزار ہوں، اور ساتھ ہی ساتھ بجٹ کے حوالے سے مشاورت کی گئی۔ وفاق نے ہر معاملے پر انتہائی سنجیدگی کے ساتھ صوبوں کے معاونت کی گئی اور ان سے مشاورت بھی کی۔ آج میکرو سطح پر ملکی معیشت مستحکم ہے، بجٹ کے حوالے سے مشاورت اور معاونت کی گئی ہے۔ وفاق نے ہر معاملے پر انتہائی سنجیدگی کے ساتھ صوبوں کے ساتھ مشاورت کی ہے۔ مشکلات کے باوجود کوشش ہے کہ IMF پروگرام پر عمل پیرا رہیں، اور ساتھ ہی وزیر اعلیٰ مریم نواز علالت کے باعث اجلاس میں نہ آ سکیں، اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے۔ مشکلات کے باوجود کوشش ہے کہ IMF کے تمام تر پروگرام پر عمل پیرا رہیں۔ صوبوں نے اس حوالے سے بھرپور تعاون کیا ہے۔